बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपको एक बहुत ज़रूरी मसला बताना चाहता हूँ। क्या ड्रामों में जो निकाह या तलाक होती है, क्या वो तलाक वाक़ई हो जाती है या नहीं, इसके बारे में अर्ज़ करना चाहता हूँ। क्या ड्रामों में एक बच्ची का दूसरे बच्ची के लड़के के साथ जो निकाह कर दिया जाता है, तो क्या वो निकाह हो जाता है? या इस तरह ड्रामे में अगर उसकी बीवी है और वो ड्रामे में तलाक दे रहा है उसको, तो क्या ये तलाक हो जाएगी या नहीं? सुने, इसके बारे में पहले आपको हदीस पाक सुना दूं। पाक नबी का फरमान है, सलासुन जद्दुहुन्ना जद्दुन जिद्दुहुन्ना जिद्दुन व हज़लुहुन्ना जिद्दुन। फरमाया, तीन चीजें ऐसी हैं जो संजीदगी में भी बोली जाएं तो संजीदा ही होती हैं, और अगर मजाक में बोली जाए तो मजाक नहीं होती, वो संजीदा ही होती हैं। उन पर अहकाम जारी हो जाते हैं, वो मजाक नहीं रहती, वो हकीकत होती हैं। तीन बातें ऐसी हैं जो हकीकत पर होती हैं, चाहे आप मजाक में कहें, चाहे आप संजीदा तौर पर कहें। उनमें ना मजाक होता है, उनमें ना गुस्से की तेजी का शुमार होता है, ना उसमें हंसी की बात होती है। हंसी में भी वो कही जाए तो संजीदा और हकीकत ही होती है। कौन कौन सी? फरमाया, अन निकाहो, निकाह चाहे मजाक में किया जाए चाहे संजीदगी में किया जाए, निकाह हो जाता है। और तलाक भी इसी तरह, चाहे ड्रामे में दी जाए, चाहे मजाक में दी जाए, चाहे गुस्से में दी जाए, चाहे संजीदगी में दी जाए, तलाक हो जाएगी। और तीसरी चीज फरमाया, अल इताक, आजाद करना। पहले लौंडियां और गुलाम होते थे, मुसलमानों की काफिरों के साथ जंग होती, जो लोग उनके कैदी हो गए जाते, औरतें लौंडी बन जाती, वो एक तरह की बीवियां होती थी, और मर्द उनके गुलाम बन जाते। उनको आजाद करना पड़ता था, जैसे तलाक देते हैं, उन बीवियों को, उन लौंडियों को आजाद करना पड़ता था। तो वो आजाद, अगर किसी को अंत हुर्रतुन कहते कि तू आजाद है, तो वो चाहे संजीदगी में कहा जाए चाहे मजाक में कहा जाए, हकीकत ही है। आज से सन 1983 की बात है। पाकिस्तानी ड्रामे में समीना पीरजादा कोई अदाकारा थी। ये जिया दौर की बात है, 30-40 साल होने वाले हैं। उसके शौहर थे उस्मान पीरजादा। ड्रामा हो रहा था, ड्रामे में वो उसकी हकीकी बीवी थी, और उसने ड्रामे में उस बीवी को तलाक दे दी। ड्रामे का एक सीन वगैरह था। जब तलाक दे दी, ड्रामा 5-7 माह के बाद जब रिलीज हुआ, लोगों ने देखा, उन्होंने कहा कि ये तो इसकी हकीकी बीवी है, और उसको ये तलाक तलाक बोल रहा है। तमाम उलमाए कराम ने, मुफ्ती मोहम्मद हुसैन नईमी साहब हयात थे उस वक्त लाहौर के, तमाम उलमा ने, तमाम मज़ाहिब के उलमा ने, तमाम ने ये फतवा दिया कि तलाक हो गई, हालांकि वो उसने ड्रामे में दी थी। तो इनमें ये नहीं कह सकता कि मैंने दिल से तलाक नहीं दी। जब जुबान से कह दिया, तलाक हो जाएगी। निकाह भी इसी तरह, बच्ची कहे कि मैंने जी दिल से नहीं कबूल किया, मैंने तो सिर्फ ऐसे कह दिया, निकाह हो जाएगा। इस तरह लड़का कहता है जी मैंने दिल से नहीं कबूल किया, मैंने तो वैसे कह दिया, निकाह हो जाएगा। बड़े अरसे की बात है, किसी बुजुर्ग ने मुझे बात सुनाई। कोई महफिल हो रही थी नाच गाने की, तो एक लड़की गाना गा रही थी, रकासा वगैरह जो भी होंगी वो नाचने वालियां, और वो गैर शादीशुदा थी, बच्ची सी थी। एक स्टूडेंट, एक तालिब इल्म, उसको इस मसले का पता था कि निकाह हो जाता है इजाब कबूल करने से। लड़की अगर कह दे कि मैंने तुझे कबूल किया, मैंने तुझे कबूल किया, मैं तेरी हूं, मैं तेरी हूं, इस तरह के अल्फाज, और लड़का आगे कह दे मैंने तुझे कबूल किया, मैंने तुझे कबूल किया, मैंने तुझे कबूल किया, जब वो 3 मरतबा कहेगा, निकाह हो जाएगा। 2 गवाह सुन लें बस। कलमा शरीफ और जो दुरूद पाक हम पढ़ाते हैं वो तो बरकत के लिए होता है। तो वो महफिल इस तरह नाच गाने की हो रही थी,
تو اس لڑکی نے ایسا کوئی ڈائلاگ تھا، کوئی الفاظ تھے گانے کے، میں تیری ہوں، میں تیری ہوں، میں تیری ہاں، اس طرح کے الفاظ تھے. تو اس لڑکے نے قریب ہو کر کہا یہی 3 مرتبہ مجھے کہہ دو، ان لوگوں کے سامنے کہہ. اس نے کچھ پیسے وغیرہ دیے، اس نے وہ ویلیں اوپر نچھاور کی، اس نے کہا میں کہہ دیتی ہوں میں تیری ہوں، میں تیری ہوں، میں تیری ہوں. اس نے آگے کہہ دیا لوگوں سن لو، میں نے اسے قبول کیا، میں نے اسے قبول کیا، میں نے اسے قبول کیا. یہ 2 گواہ ہیں بس. اب وہ کیس عدالت میں لگا، اس کے خلاف رپٹ درج، یہ میری بیوی ہے، اس نے مجھے ان لوگوں کے سامنے قبول کیا ہے، یہ گواہ ہے. تو جج نے فیصلہ دے دیا، اس نے کہا یہ نکاح تو ہو گیا. تمام علماء کا متفقہ فیصلہ ہے جب لڑکی 3 مرتبہ کہہ دے میں تیری ہوں، میں تیری ہوں، میں تیری ہوں، میں نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کیا، میں تجھے قبول کرتی ہوں، میں تو اس سے نکاح کرتی ہوں، تو مجھے قبول ہے، یہ سارے الفاظ شامل ہو جاتے ہیں اس میں. تو بس اتنا کہنے سے 2 گواہ سن لے نکاح کے لیے، نکاح ہو جائے گا. تو انہوں نے فیصلہ کر دیا یہ اس کی بیوی ہے، اگر اسے فراغت حاصل کرنا چاہتے اس کو طلاق دینی پڑے. تو یقیناً مگر طلاق کے لیے گواہوں کی ضرورت نہیں ہوتی. طلاق جس حالت میں چاہے بندہ اکیلے دے دے، چاہے کسی کو سنائے، اس کے لیے گواہوں کی ضرورت نہیں ہے، وہ فوراً طلاق رائج ہو جائے گی. تو پوری گفتگو کا خلاصہ یہ نکلا کہ ڈراموں میں جو نکاح ہوتا ہے بچیوں کا، اگر بچی غیر شادی شدہ ہے، وہ اداکارہ، لڑکا چاہے شادی شدہ ہو یا نہ ہو، جب اس نے اسے قبول کر لیا، نکاح کیا، انہوں نے، لڑکی غیر شادی شدہ ہے، نام چاہے انہوں نے فرضی رکھا ہوا ہے مگر آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مولانا اس کا نکاح پڑھا رہا، وہ آگے کہہ رہا ہے جی میں نے تیرا نکاح اس کے ساتھ کر دیا، وہ کہتی مجھے قبول ہے، 3 مرتبہ کہہ دیا، لوگ سن رہے ہیں، کم از کم 2 گواہ ہوں، اور لڑکا کہ میں نے قبول کیا، یہ نکاح ہو گیا. ہاں اگر وہ اداکارہ شادی شدہ ہے تو پھر اس کا نکاح آگے نہیں ہوگا، چاہے وہ دل سے بھی کہتی رہے، کیونکہ وہ پہلے اس کا نکاح ہو چکا ہے، نکاح پر نکاح نہیں ہو سکتا. لڑکا اگر شادی شدہ ہے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کا نکاح ہو جائے گا. تو یقیناً ڈراموں میں جو نکاح ہوتا ہے، اگر لڑکی غیر شادی شدہ ہے، اس کا پہلے نکاح نہیں ہوا، تو اس کے ساتھ نکاح ہو گیا. اور اسی لڑکے کے ساتھ اگر شادی شدہ ہے تو پھر نکاح نہیں ہوگا. تو ڈراموں میں طلاق بھی ہو جاتی ہے، نکاح بھی ہو جاتا ہے، ان میں مذاق نہیں ہے، اور ان میں کوئی غصے والی بات بھی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ میں نے دل سے تو نہیں قبول کیا، میں نے تو ویسے ڈرامے میں ایک سین تھا میں نے کہہ دیا. آپ نے چاہے ڈرامے میں کہا، چاہے مذاق میں کہا، چاہے غصے میں کہا، یا کسی لالچ میں کہہ دیا. کسی نے مثلا لالچ دیے کہ تو 3 مرتبہ بچی کو کہا کہ یہ لفظ کہہ لے، اس نے کہہ دیے، غیر شادی شدہ تھی، نکاح ہو گیا. اللہ تعالیٰ مسائل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.